हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल। दिस इज़ डॉक्टर गुलाइशा भट्टी। हमें एक हिस्टोरिकल डेवलपमेंट नज़र आती है आफ्टर 50 इयर्स पाकिस्तान और बांग्लादेश के रिलेशन में। और ये जो टर्न है ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसको अंडरस्टैंड करना कि हाफ अ सेंचुरी अगो एक ऐसी स्टोरी जो पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान में ख़त्म हुई वॉर, सेपरेशन और साइलेंस में। तो हम देखते हैं कि ये अभी जो पिछले 2 साल से डेवलपमेंट, स्पेशली हसीना वाजिद की हुकूमत ख़त्म होने के बाद जो पाकिस्तान और बांग्लादेश के रिलेशन डेवलप हुए हैं, दे आर क्वाइट इंटरेस्टिंग टू अंडरस्टैंड देयर डायनामिक्स। अब फर्स्ट टाइम इन ऑल दीज डेकेड्स बांग्लादेश को ग्रांट किया गया है कमर्शियल एक्सेस टू कराची पोर्ट और फॉर रीजनल ट्रेड एंड ट्रांजिट। अब ये अब बेशक आपको नज़र आए कि इट्स जस्ट अ ट्रेड, लेकिन देखिए इतने सालों के बाद अगर ये ट्रेड की एक्सेस मिल रही है कराची पोर्ट तक, सो इसके पीछे साउथ एशिया के इकोनॉमिक अंडरस्टैंडिंग भी मौजूद है और जियो पोलिटिकल डेवलपमेंट भी इसको कहा जा सकता है। तो इट्स नॉट अबाउट समथिंग रिलेटेड टू पीस ओनली, ये बल्कि एक एरा ऑफ डेवलपमेंट भी कहा जा सकता है फॉर बोथ बांग्लादेश एंड पाकिस्तान। सो आज हम इसी को अनपैक करेंगे कि इसका पाकिस्तान की इकोनॉमी पे क्या इफेक्ट पड़ता है, बांग्लादेश के जो रीजनल एम्बिशंस है वो इस तरह से किस तरह फुलफिल होते हैं, और साथ ही साउथ एशिया की जो लॉन्ग स्टार ड्रीम ऑफ इंटीग्रेशन है जिस पे हम हमेशा बात करते हैं कि वो बहुत ज़रूरी है रीजन के डेवलपमेंट के लिए, वो कैसे उसके लिए ये बेनिफिशियल हो सकता है। हम इस रिलेशन को हम डिवीजन टू प्रैग्मेटिज्म कह सकते हैं। सिंस 1971 ट्रेड पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान थी, इट वाज कभी बिल्कुल नहीं थी और कभी बहुत मिनिमल थी। और डिप्लोमेटिक रिलेशन नॉर्मलाइज हो तो गए 1976 में, लेकिन वो मिसट्रस्ट और पॉलिटिकल जो बैगेज था वो हमेशा से मौजूद रहा और उसने इकोनॉमिक टाइज को डेवलप नहीं होने दिया। तो 700 से 900 मिलियन डॉलर की अप्रॉक्सीमेटली, जो कि अराउंड 2% बनती है, वो ही इनके दरम्यान में ट्रेड मौजूद हुआ करती थी। लेकिन ये शिफ्ट जो तेज़ी से जो रैपिड डेवलपमेंट वाला था ना, ये 2023 से स्टार्ट हुआ। और इसमें कॉमर्स मिनिस्ट्री और फेडरेशन ऑफ चैम्बर ऑफ कॉमर्स इन पाकिस्तान, इसका बहुत रोल है इसमें। और फिर हमने देखा कि 2025 में ढाका ने फॉर्मली रिक्वेस्ट भी किया एक्सेस टू कराची पोर्ट फॉर टेक्सटाइल्स, फर्टिलाइजर शिपमेंट्स, जो कि मिडल ईस्ट और अफ्रीकन मार्केट को टच कर सके। और जब ये पोर्ट ओपन करने की बात की जा रही है तो मैसेज इज क्लियर कि पॉलिटिकल बेशक डिवीजन मौजूद है, सेंटिमेंट्स भी हैं, पुराने बैगेज भी है, लेकिन जो जोग्राफी होती है वो कनेक्ट भी करती है बहुत सारी स्टेट्स को, बिकॉज इकोनॉमिक उसमें एस्पेक्ट बहुत ज़्यादा होता है। जब हम इसमें स्ट्रेटेजिक लॉजिक देखते हैं कि वो क्यों अब उनको एक दूसरे की ज़रूरत है, तो उसमें देखें बांग्लादेश की इकॉनमी जो है वो 460 बिलियन डॉलर की वर्थ है उसकी, वो डिपेंड करती है एक्सपोर्ट पे, मोस्टली टेक्सटाइल पे। लेकिन शिपिंग कॉस्ट जो है ना चट्टग्राम पोर्ट की और सिंगापुर से, वो राइज कर रही है दोनों की। अब कराची पोर्ट ऑफर करता है एक शॉर्टर रूट टू मिडल ईस्ट, अफ्रीका एंड द यूरोप। सो जो कटिंग है ना सारी लॉजिस्टिक्स की कॉस्ट की, वो 15 से 20% कम हो जाती है अगर वो वेस्टर्न बाउंड कार्गो को देखें तो पाकिस्तान ऑन द अदर हैंड फेस कर रहा है फॉरेन एक्सचेंज क्राइसिस है, और पाकिस्तान इज इन द नीड ऑफ रिवाइविंग इट्स इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स। सो अब अगर ढाका को एक्सेस दे रहा है कराची और गवादर के लिए, तो इस्लामाबाद जो है ना कैन ईजिली अर्न पोर्ट फीस है उसके अंदर, उसके बाद मैरीटाइम लॉजिस्टिक्स स्ट्रेंथन होते हैं उसके। तो कराची की जगह बात एक्सेस की बात करते हैं तो ये पाकिस्तान की भी रीजनल कनेक्टिविटी फर्स्ट की जो पॉलिसी है ना उसके लिए बहुत फिट इन बैठती है, और ये बांग्लादेश के लिए भी इम्पॉर्टेंट है लॉजिस्टिक्स कट करके चीपर एक्सेस टू द मार्केट्स। अब हर वो जो शिप की बात की जा रही है जो कि डॉक इन होगी पाकिस्तान के अंदर कराची में, वो पाकिस्तान की रिकवरी इकोनॉमिक और बांग्लादेश के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसमें हम रीजनल लेयर तो देखते ही हैं, जो कि इस बायलैटरल लेयर से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि लार्जर जो रीजनल रीअलाइनमेंट है उसमें ये इनका रिलेशन फिट इन करता है। अब हम इस स्पेशली इस टाइम पीरियड में जब इंडिया वेस्टवर्ड फोकस कर रहा है, सेंट्रल एशिया, यूरोप की तरफ, चाइना जो है वो BRI की इन्वेस्टमेंट में बहुत इंटरेस्टेड है और डिजिटल और ग्रीन कॉरिडोर की बात करते हैं। इसी तरह गल्फ स्टेट्स जो है वो एक्सपैंड कर रहे हैं साउथवर्ड लॉजिस्टिक्स इनटू साउथ एशिया। सो इस टाइम पीरियड के अंदर जिसमें रीजनल कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, तो इसमें पाकिस्तान और बांग्लादेश, जिसे हम कहते हैं कि द टू एंड्स ऑफ द बे ऑफ बंगाल एंड अरेबियन सी आर्क, सो दे आर फाइंडिंग ईच अदर अगेन। अब यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि इसको हम कॉरिडोर ऑफ कॉम्प्लीमेंटेरिटी कह सकते हैं, नॉट द कॉम्पिटिशन।
اور اکنامک آسپیکٹ بھی اس میں بہت اچھا ہے اس کو ڈسکس کرنا اور اس کو انالائز کرنا کہ ڈیٹا اور پروجیکٹس کیا کہتے ہیں اس کی پروجیکشن کے بارے میں. سو جو ٹریڈ ایکسپرٹس ہمیں یہ کہتے ہیں کہ ود ان 3 ایئرز یہ جو بائلیٹرل ٹریڈ ہوگی اس کے تھرو وہ 2.5 to 3 بلین ڈالر تک جائے گی. اور اس میں کی سیکٹرز کیا ہوں گے، اس میں ٹیکسٹائل اور ڈائی کی بات کر رہے ہیں فرام بنگلہ دیش، سیمنٹ، فارماسیوٹیکل اینڈ فرٹیلائزر فرام پاکستان، اور پھر شپ کمپوننٹس جو اس میں ہیں، جو جوٹ، الیکٹرانکس اور رائس جو ہیں، تو وہ 2 وے ایکسچینج اس میں آئے گا. سو کراچی پورٹ اتھارٹی کے جو سورسز ہمیں یہ کہتے ہیں کہ یہ جو 4 ٹرائل شپمنٹس جو ہے نا وہ سٹارٹ کریں گے دسمبر سے، یعنی نیکسٹ منتھ سے. اور اگر یہ سکسیزفل ہو جاتا ہے پلان تو وہ انٹیگریٹ کرے گا کراچی، گوادر اور چٹاگرام کو، یعنی وہ ساؤتھ ایشیا کی میری ٹائم ایک بیلٹ بن سکتا ہے. اب جو پاکستان کے جو ایکسپورٹرز ہیں وہ ان کے لیے تو یہ دیکھیں نئے نئے ڈیمانڈس ہیں، نئی روٹس ہیں اور نیو ریلیونس شو کر دی. اور اسی طرح بنگلہ دیش کے لیے بھی ایک ڈائیورسفائڈ ایکسیس بیانڈ انڈیاز لینڈ روٹس، تو وہ اس کو وہاں سے آسانی ملتی ہے، اسپیشلی جب ریزنٹمنٹ انڈیا کے اگینسٹ بہت زیادہ ہے بنگلہ دیش کے اندر، اس کے یوتھ میں بھی اور اس کے اکنامک اور پولیٹیکل حلقوں میں بھی. اور اب اس کے جو ایک اور اس میں جو آسپیکٹ انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایلیفنٹ ان دا روم، دیٹ از دا ہسٹوریکل بیگیج. اب ریلیشن بٹوین اسلام آباد اور ڈھاکہ جو ہے وہ بہت عرصے سے وہ ایک ایموشنل اور پولیٹیکل سکار لے کر آ رہے ہیں، بٹ ریسنٹ جتنی بھی ڈپلومیٹک جسچر ہے وہ یہ شو کرتی ہیں، اسپیشلی پرائم منسٹر شہباز شریف کا ڈھاکہ وزٹ اس سال میں، اور پھر بنگلہ دیش کی جو انویسٹمنٹ کی انویٹیشن جو پاکستانی انویسٹرس کو دی گئی ہے وہ بھی ایک سگنل ہے فار فردر ڈیولپمنٹ اور فار گیٹنگ دا پاسٹ. لیکن یہ جو چینج آ رہا ہے اس کا یہ اس سے اکنامک سروائیول کو بھی اس کے ساتھ لنک کیا جا سکتا ہے کہ دونوں جو اسٹیٹس ہیں وہ کرنسی ڈپریویشن کرنسی وہ فیس کر رہی ہیں، ڈپریسیشن، IMF کی بات، پھر اس کے بعد ان کے اوپر یو ایس سے اسپیشلی جو آلدو کہ دونوں کے اوپر بہت کم ہے لیکن یو ایس سے جو ٹیرف فیس کری ہیں، تو اس کے لیے وہ پھر ریجن میں ایک ایسی پارٹنرشپ ڈھونڈی جا رہی ہے، دونوں ہی اس پہ کام کر رہے ہیں جس میں ڈیولپمنٹ بھی ہو اکنامک اور ساتھ ہی اس میں وہ بھی ہو آپ کے پاس ٹیرف بھی کم ہو، لاجسٹکس بھی کا کٹ بھی اس کے اندر ہو. سو یہ روٹس جو ہے نا یہ امپورٹنٹ ہے. اب اس میں چیلنجز بھی ہیں کچھ، جیسے ویزا اور کسٹم بیریئرز ہوں گے، بینک ریسٹرکشنز ہوں گی ڈیو ٹو فیٹ آف کمپلائنس، دین پولیٹیکل ہیسیٹیشن بھی ہے ابھی بھی دونوں کی سائڈوں پہ اوور سمبلزم. اب انڈیا نے کی جو میڈیا ہے وہ بار بار ڈھاکہ کے اسٹائلز کو شو کرتا ہے کہ دیکھیں ٹلٹنگ ٹورڈ اسلام آباد، تو بنگلہ دیش کہتا ہے کہ نہیں، یہ صرف اکنامک ٹلٹ ہے، یہ آئیڈیالوجیکل ٹلٹ نہیں ہے. سو یہ جو پالیٹکس ہے نا یہ والی جو کھیلی جا رہی ہیں یہ بھی بہت زیادہ چیزوں کو نا سم ٹائمز ڈیلے میں ڈال دیتی ہیں. ہاؤیور جو دونوں سائڈز ہیں وہ اسٹریم لائن کر رہی ہیں ای کلیئرنس کو، انشورنسز کو اور پورٹ کوآرڈینیشن کو، تاکہ ٹریڈ جو ہے وہ فاسٹر ہو سکے اور ڈپلومیسی جو ہے نا وہ اس میں اسٹرینتھن ہو سکے اس کے رزلٹ میں، اس کے بیسس کے اوپر. سو اب اگر ہم اس کو ریکنیکشن آف دا ریجن دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ اسٹیٹس ان کے پاس جو ان کے ہسٹوریکل بیگیجز ہوتے ہیں اس میں بہت ساری ریزنٹمنٹ ہے، بہت سارا ایک دوسرے کی طرف شکایات ہوتی ہیں. اس کے باوجود جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کہاں پر اکنامک فائدہ ہو سک رہا ہے، جہاں پر جس کو ہم کہتے ہیں انٹرنیشنل ریلیشن میں کہ میوچل انٹرسٹ کی بات کی جا رہی ہے، تو وہاں پر پھر وہ دے ٹرائی ٹو اس کو یوٹیلائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس ریلیشن میں ان ڈیولپمنٹل فیکٹرز کو. اور پاکستان اور بنگلہ دیش کے ریلیشن میں ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو انٹیگریشن ہے نا وہ اسٹارٹ ہوئی ہے بیکاز ان میوچل انٹرسٹ آر دا سیم، اینڈ دونوں اسٹیٹس جو ہیں وہ یہ چاہ رہی ہیں کہ جو پریویسلی جو بھی کچھ ہو سکا اس کو بھلا کر فردر ڈیولپمنٹ اکنامک آسپیکٹ پہ، اسٹوڈنٹ ایکسچینج پروگرام پہ اور بہت ساری فردر اس کے اوپر کام کیا جا سکے، ایونیوز ایکسپلور کیے جا سکے فار انڈسٹریل اینڈ میوچل agreements. So I would really like to know your opinion about it. Please comment in the comment section, like this video and subscribe the channel. In the next video, we are going to discuss another international issue. Thank you.